अस्सलाम वालेकुम। सूत्रों के अनुसार कप्तान को बल्ला नहीं मिलेगा, बल्ले के बगैर उसे अपनी इनिंग खेलनी पड़ेगी। जिंदगी की सबसे अहम इनिंग होगी ये। मैं हूं इब्न सिकंदर खान। बहुत ही खास व्लॉग होगा ये। इसमें आज के जजेस के रवैये पर मैं बात करूंगा आपसे, और कल आने वाले मुतवक्को फैसले पर भी बात करूंगा, और अगर कप्तान को बल्ला ना मिला तो क्या होने वाला है ये बात भी होगी। जमे रहिएगा मेरे साथ, खास व्लॉग होगा ये। दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और आप मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब करेंगे तो मेरी हौसला अफजाई होगी। मैं थैंकफुल हूँ, मेरे नए सब्सक्राइबर कुछ आए हैं, मैं थैंकफुल हूँ। आप मुझे चीज़ को अहमियत देते हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। मैं कोशिश करता हूँ कि अपने व्लॉग्स में थोड़ा सा आपको हंसाने के लिए तंज व मजाक का भी करता हूँ, लेकिन मेरे हर व्लॉग में मैं संजीदा हूँ, और मैं संजीदा बात आप तक एक संजीदा मैसेज होता है मेरे हर व्लॉग में। अल्हम्दुलिल्लाह। बुनियादी तौर पे मैं एक टीचर हूँ, आई एम अ टीचर, तो मैं कोशिश करता हूँ कि टीचर बन के ही बात करूँ, लेकिन आपको बोर नहीं होने देना, आपको थोड़ा सा हंसाना भी होता है, कभी शेर भी सुनाता हूँ। तो बहरहाल इस वक्त जिस मौजू पर मैंने बात करनी है उस पर आते हैं। आज जजेस का सुप्रीम कोर्ट में जो रवैया था, जो खातून जज साहबा थी वो तो खामोश रही, शायद वो आज रोजा रख के आई हुई थी। बहरहाल कुछ सरगोशियां वो कर रही थी चीफ जस्टिस से। पता नहीं है सरगोशियों में क्या होती हैं। बाकी चीफ जस्टिस और उनके साथ बैठे हुए जज मजहरुल हक साहब, क्या नाम है उनका जो रवैया था, उन्होंने जो सवालात उठाए, और ख़ास तौर पर जब हामिद खान साहब के थे तो उससे जाहिर हो जाता था अगर आज ही फैसला होता तो कर देते, तो भी कोई हर्ज नहीं थी। नज़र यही आ रहा है। बहरहाल उन्होंने फैसला कर लिया हुआ है कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के हक में फैसला देना है, और कप्तान से बल्ला छीनना है। अब अगर कप्तान से बल्ला छीनते हैं, ये बात ध्यान में रखिएगा, या तो इमरान खान के बाले से इससे भी आगे बहुत ही खतरनाक प्लान है कोई, उसे रास्ते से हटा, क्योंकि इमरान खान इस वक्त मौलाना फजल रहमान, भले जरदारी हो, भले नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ हों, इन सब के इक़्तिदार के रास्ते की वो दीवार है, और उस दीवार को गिरा कर ये इक़्तिदार तक पहुंचे तो पहुंचे। अदरवाइज कप्तान की जिंदगी में या उसके होते हुए वो इनको इक़्तिदार तक कभी नहीं जाने देगा। और क्यों कि अवाम जो है वो इमरान खान के साथ हैं, और थोड़ी उसमें फर्क भी नहीं है। पाकिस्तान की तारीख में यह मकबूलियत कभी किसी लीडर को नहीं मिली जो इमरान खान को मिली है। अब उसकी मकबूलियत को ख़त्म करने के लिए कोई हरबा ऐसा नहीं है जो स्टेट की मशीनरी ने इस्तेमाल न किया हो कि उसकी किरदार कुशी, उसकी बीवी पर इल्जामात, कभी अलकादा ट्रस्ट, कभी तोशाखाना, कभी वो घड़ी वाला, अल्लाह अकबर कबीरा, अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लें, कि एक ऐसा भोंडे किस्म के मजाक, भले वो इलेक्शन कमीशन हो, भले FIA के केसेस हैं, भले नेब के 202 कैसे इमरान खान पर हैं। अल्लाह अकबर। इसलिए मैं कहता हूं कोई एक भी जानदार किस्म का केस होता तो इन केसेस को बनाने से हुआ क्या? हुआ यह कि ये कप्तान को बदनाम करके उसको करना चाहते थे, उसकी शोहरत में कमी लाना चाहते थे। चे जाए कि वो बदनाम होता, उसकी शोहरत कम होती, वो अवाम में मजीद मकबूल होता गया, और अवाम को ये बात समझ आ गई कि ये सब कुछ जो हो रहा है, जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको ये समझ, कुछ तो एक ऐसा पटवारी सोच है जो किसी भी सूरत में वो उनसे तो बात ही नहीं की जा सकती। अब एक आदमी अपने आप को जाहिल रखना चाहता है तो उससे कौन दानिश सिखाएगा यार? जो दानिशमंद बनना ही नहीं चाहता, अक्ल व फहम का जो बिल्कुल ही इस्तेमाल नहीं करता, उसका तो कोई इलाज नहीं। और पाकिस्तान में ऐसा एक तबका है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन उसकी तादाद अब थोड़ी रह गई है। ज्यादा लोगों को, और खास तौर पर नौजवान जो पढ़े लिखे हैं, ये मेरी जाती राय है, मैं इस नुक्ते नजर से इत्फाक नहीं करता। जो सच्ची बात है कि जो हलकों की सियासत है, या जो हमारी कन्वेंशनल पॉलिटिक्स चलती आ रही है, वो आज भी है। मेरे ख्याल में वो दफन हो चुकी है, वो खत्म हो चुकी है। नौजवानों को ये शऊर खास तौर पर आ चुका है, और नौजवान आप खुद से ये सवाल करते हैं, अपने बुजुर्गों से ये सवाल करते हैं,
کہ اللہ نے اس ملک کو سب کچھ دیا ہوا تھا تو ہم پسماندگی اور بیکورڈنیس کے اس نچلے درجے کے کھڈے پہ کیوں گرے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اور اس کا جواب جو ملتا ہے وہ یہ ہے کہ نون لیگ، فضل الرحمان صاحب، سرداری کی کرپشن۔ پاکستان کے موجودہ طبعی زبوں حالی کا سبب کیا ہے، کی وجہ کیا ہے؟ اس کا جواب تو میں آپ سے کے آگے بھی یہ سوال رکھتا ہوں، آپ بتائیے میرے دوستو، پاکستان جس اس وقت پسماندگی کے دلدل میں اس وقت گرا ہوا ہے، ملک کی معیشت کا بیڑا غرق ہے، مہنگائی آپ یقین کیجئے اس قدر عروج پر ہے کہ آدمی زندہ رہنے کے قابل، ایک متوسط آدمی، میں غریب مزدور کسان کو تو چھوڑے، وہ تو بھوکا مر گیا بیچارہ، ایک متوسط آدمی ریزنیبل جس کی انکم ہے، خدا کی قسم وہ زندہ رہنے کے قابل نہیں رہا۔ حقیقت یہی ہے۔ یہ جو لوگ مجھے دیکھیں گے، آپ نے پیٹ بھر کے کھانا کھا کے آپ اس وقت میرے خیال میں ہیٹر میں بیٹھے ہوئے ہوں گے، میں نے بھی ہیٹر لگایا ہوا ہے، تو مجھے شدید سردی میں بھی الحمدللہ اللہ پاک نے یہ سہولت اس قابل مجھے کیا ہوا ہے کہ میں گزارا کر رہا ہوں۔ شدید سردی ہے، بلوچستان کی ہماری بچیاں اسلام آباد کی سڑکوں پہ بیٹھی ہوئی ہیں شدید سردی میں، ان کی کوئی بات نہیں ہو رہی۔ بڑی عدالت کے بڑے جج اور کیس سن رہے ہیں، ان کا کوئی کیس نہیں سن رہا۔ ملک کا پردھان منتری، وزیر اعظم، جو کہ ہے بھی بلوچستان سے تعلق رکھنے والا ہے، ان بچیوں کے سروں پر کوئی دست شفقت رکھنے کے لیے وہ مہاراج بلوچ، اللہ اکبر کبیرہ، ان کی طرف توجہ نہیں جا رہی۔ اور ملک میں یہ جو مہنگائی کا جو سیلاب ہے، میں جس کا تذکرہ کر رہا ہوں، غریب مر گیا ہے، اس کی طرف کسی کی توجہ نہیں جا رہی ہے، اور یہاں پر کھٹ پتلی تماشے ہو رہے ہیں عدالتوں میں، تو یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا، بلہ چھننے کی وجہ سے آپ نے جب سے عمران خان کو گرایا ہے، کوئی ایک دن بھی ایسا نہیں ہوا جب کبھی کوئی حوصلہ افزا یا امید والی کوئی خبر ہو۔ ہر خبر میں مایوسی ہے، ہر طرف سے تباہی ہے، اکانومی کا بیڑا غرق، اور مہنگائی مہینوں میں نہیں ہوتی، روزانہ کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ میں آج خود گیا ہوں، میں نے پچھلے ولاگ میں بھی عرض کیا تھا، آپ یقین کیجئے، میں نے کچھ گھر کے لیے کچھ سبزیاں وغیرہ وہ میں نے خریدی۔ میں سٹپٹا کے، ویسے یہ کام میرا بچہ ہی کرتا ہے، وہی سودا سیلف لانا اس کا کام ہوتا ہے۔ آج میں خود چلا گیا، اور اس نے کیونکہ میں اس پہ اعتراض کرتا رہتا ہوں، یار تم بہت زیادہ کرتے ہو، یہ پیسہ تم تو تباہی مچا دیتے ہو، اتنے زیادہ خرچہ کیوں ہوتا ہے؟ تو آج بچے نے کہا ابو آپ میرے ساتھ جائیں، آج آپ خود خرید لیں، آپ کہتے ہیں۔ میں نے کہا چلو میں آج خود چلتا ہوں، تم پیسے بہت خرچ کرتے ہو۔ تو ادھر میں گیا اپنے قریب، خیر جس شہر سے میرا تعلق ہے، میں تو امیروں کے شہر میں رہتا ہوں الحمدللہ، میرے شہر میں غریب کم بستے ہیں، مجھے پتہ ہے غریبوں کے شہروں میں بھی میں جاتا ہوں۔ تو پاکستان کا ریچسٹ سٹی ہے میرے خیال میں جس شہر میں رہتا ہوں، اور پاکستان کا سب سے مہنگا شہر بھی وہی ہے جس میں رہتا ہوں۔ تو اس مہنگے ترین شہر میں گیا، آپ یقین کریں کوئی سبزی، کوئی ایون کہ پیاز، جو روزمرہ کی یہ چیزیں، آلو، ٹماٹر، یہ چیزیں، کوئی سبزی 200 روپیز پر کلو سے نیچے نہیں ہے۔ آٹا جو ہے ادھر اس وقت 3100 مطلب ہے روپے کا ایک بیگ آ رہا ہے، 20 kg کا۔ عمران خان کے دور میں 60 روپے کلو ہو گیا تھا، قیامت آ گئی تھی، زمین گرم کر رہے تھے۔ عمران خان کے زمانے میں آٹا جو ہے 35 روپے سے بڑھ کے 50-55 روپے تک گیا، تو ایک تباہی آ گئی۔ مطلب ہے آٹے کا بیگ کی قیمت 1300 روپے تھی یا 1200، اب 1200-1300 کے بعد اس وقت آٹے کی قیمت 3100 روپے ہے ایک آدمی کی ضرورت۔ اور آٹا ہی، صرف آٹا ہی نہیں کھایا جاتا، ساتھ کچھ اور بھی ہوتا ہے یار۔ تو یہ حالت ہے اس وقت۔ تو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا کہ بلہ چھیننے کے آئندہ کیا نتائج آنے والے ہیں، اگلے ولاگ میں اگلا جو میرا ولاگ ہوگا اس میں اس کے نتائج پر میں بات کروں گا۔ اس وقت میں اتنا ہی کہوں گا، اگر بلہ گیا تو اس کا مطلب ہے الیکشن گیا۔ میرے خیال میں اس کے بعد الیکشن، پاکستان کے سب سے پاپولر لیڈر کو آپ الیکشن سے باہر رکھ کے الیکشن نہیں کرا سکتے، اور نہ ہی ان کی ٹرانسپیرنسی پہ کوئی یقین کرے گا۔ اور دوسری بات، اگر آپ اسے اس سے باہر رکھیں گے، اس کے بعد کے نتائج، اس پر میں بات کروں گا اگلے ولاگ میں۔ اس وقت تک اتنا ہی، مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ آپ کا محفوظ و نگہباں ہو۔ پاکستان زندہ باد۔